देख रहे हैं डीडी कशिर, एहसास कश्मीर का। नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालत हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज अहमद फैयाज। नाज़रीन, आप जानते हैं कि हम दूरदर्शन न्यूज़ के इस खुसूसी प्रोग्राम हालात हाजरा के ज़रिए आप तक मुख्तलिफ मामलात से मुत्तलिक इन्फॉर्मेशन पहुंचा देते हैं। आप जानते हैं कि कल हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने मुंबई के जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में एक समिट का इफ्तिताह किया, उसका इनॉग्रेशन किया, जिसको हम वेव्स के नाम से जानते हैं, वर्ल्ड ऑडियो विजुअल एंड एंटरटेनमेंट समिट 2025। कहना चाहेंगे आपको कि ये जो समिट है, ये इस तरह का मुल्क का सबसे बड़ा समिट है, जिसका एहतमाम मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग ने फेडरेशन ऑफ इंडियन चैम्बर्स एंड इंडस्ट्री के इश्तराक से किया है। ये भी आपको बताना चाहेंगे कि समिट में 90 से जायद ममालिक, 10,000 से जायद डेलीगेट्स, 1,000 के करीब कंटेंट क्रिएटर्स और 300 कंपनियां हिस्सा ले रही है। मकसद ये है कि जो हमारा मुल्क है, इस मुल्क को कंटेंट क्रिएशन के मैदान में ग्लोबल हब बनाना है और इसे क्रिएट इन इंडिया का नाम दिया गया है। डिजिटल इंडिया मुहिम, अब ये दूसरा क्रिएट इन इंडिया। डिजिटली अगर आप देखेंगे, इस वक्त एक इनकलाब लाया गया पूरे मुल्क में। हजारों की तादाद में सर्विसेज ऑनलाइन इस वक्त बहम है। यहां अगर हम जम्मू कश्मीर सरकार की बात करेंगे, पिछले कई वर्षों में डिजिटल इंडिया मुहिम के तहत पहले 900, फिर 1000, फिर 1200 और साथ साथ इसमें इजाफा करता गया और इस तरह से मुख्तलिफ सहूलियात जो है वो ऑनलाइन बहम कराई गई। लेकिन अब एक दूसरा इनिशिएटिव कि अपने मुल्क को ग्लोबल हब बनाना है कंटेंट क्रिएशन के जरिए। किस तरह से ये मददगार साबित होगा, किस तरह का नया बदलाव देखने को मिलेगा, एक खुसूसी गुफ्तगू हम आज आप तक पहुंचाना चाहेंगे। और हम इस सिलसिले में अपने स्टूडियो में वेलकम करते हैं जनाब उमर मलिक साहब हमारे साथ हैं, जो यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर से ताल्लुक रखते हैं, कंटेंट क्रिएटर हैं। जनाब उमर साहब, वेलकम है हमारे शो में। इनके साथ तशरीफ रखी हुई हैं, ये है मुस्कान खान साहिबा, जो एक नामवर कंटेंट क्रिएटर हैं। मुस्कान खान साहिबा, आपका भी वेलकम है हमारे शो में। इनके साथ तशरीफ रखे हुए हैं ये हैं अर्तजा हुसैन साहब, जो एक माने जाने वाले कंटेंट क्रिएटर है, मवाद के तख्लीककार है, जिसको हम उर्दू में कहेंगे। तो आपका भी अर्तजा साहब वेलकम है हमारे शो में। जनाब उमर साहब, आपसे आगाज करना चाहेंगे। जिस तरह से आपने अभी सुना कि मुंबई में इस तरह का प्रोग्राम जो है, इस तरह का जो समिट है वो चल रहा है। कल माननीय प्रधानमंत्री जी ने उसका बाज़ाब्ता इफ्तिताह किया और सबसे बड़ा मकसद जो अभी हमें देखने को मिल रहा है वो ये है कि जो हमारे मुल्क के जो यूथ्स हैं, उन यूथ्स को एक ऐसा प्लेटफॉर्म मुहैया करना है ग्लोबल लेवल पे, ताकि वो अपने थॉट्स के हवाले से, अपने ख्यालात जो हैं उनकी, जो इनोवेशंस उनकी है, स्टोरी टेलिंग, वो ग्लोबली दुनिया को पेश करें। किस तरह से आप इस प्रोग्राम को देखते हैं? आगाज कीजिए उमर साहब। पहली बात, जो हमारा यूथ है वो इनोवेटिव है और क्रिएटिव है, इसमें कोई दो राय नहीं है जी। कंटेंट क्रिएशन जो है वो बहुत ही इजी जॉब है, ठीक है जी। प्रॉब्लम कंटेंट क्रिएशन में नहीं है, प्रॉब्लम है वो अपने आइडियाज पोर्ट्रे कैसे करेंगे, और जो आइडियाज वो पोर्ट्रे करते हैं, जो इंफॉर्मेशन वो डिसेमिनेट करते हैं, वो किस डायरेक्शन में करते हैं। वही मकसद वेव समिट का है, तो एजुकेट कंटेंट क्रिएटर्स दैट जो आप कंटेंट क्रिएट करते हो उसको एक प्रॉपर डायरेक्शन। एग्जैक्टली, सही बात है।
क्योंकि AI एंड सोशल मीडिया ये दोनों मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, दिल में बसी सबके इस घर की बेटिया, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटिया। पापा यहाँ से अपना प्लॉट शुरू होता है, मैं आपको लेआउट दिखाता हूँ। ये आपका रूम और ये साथ में बालकनी और इस मिट्टी पे घर। पापा सब बेटा, घर जिंदगी में एक ही बार बनता है। भरोसा रखिए, घर मजबूत ही बनेगा। एक है मौका, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा। भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1। अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट। इंटरलिंक्ड है। AI बहुत टाइम से हमारे बीच में है। जनरेटिव AI जो है वो पिछले 5-6 साल से हमारे बीच में है। AI इज अ वेरी गुड थिंग। प्रॉब्लम है हमारी जनरेटिव AI, हम इसको कैसे यूज करेंगे। हर कंटेंट क्रिएशन में 2 एक्टर्स हैं, या तो एक अच्छा है और एक बुरा है। जो एक अच्छा है वो हमेशा कोशिश करता है कि उसकी जो अच्छाई है इर्द गिर्द वो पोर्ट्रे करे ताकि दुनिया देखे, लेकिन उसको हमेशा ओवरशैडो जो करते हैं वो करते हैं ये बैड एक्टर्स, जो जनरेटिव AI का यूज करके एक मिस इंफॉर्मेशन आगे डालते हैं। ये इसका एक पहलू है। सेकंड है, जो हमारे इस टाइम पे सोशल मीडिया पेजेस हैं, उनका बहुत जरूरी है उनको एक लाइन स्ट्रीमलाइन करना है करने एग्जैक्टली, सही बोल। सो दैट कि कुछ गलत इंफॉर्मेशन पोर्ट्रे ना हो। मैं बोलूंगा आपको कि जैसे कि आई कम फ्रॉम कश्मीर यूनिवर्सिटी, हम लोग रोज शाम को अपना फेसबुक प्रोफाइल, इंस्टा, ट्विटर एंड लिंक्डइन वी अपडेटेड विथ ऑथेंटिक न्यूज। लेकिन 100 और न्यूज सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं जो यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर के नाम से रन हो रहे हैं, एंड दे मेक मनी आउट ऑफ इट। हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, यू मेक। लेकिन जो आप मिस इन्फॉर्मेशन पोर्ट्रे करो वो दैट्स रॉन्ग। ये रीजन है कि ये समिट, इंडिया क्यों आ गया इस पॉइंट पे कि हमें ये समिट रखना है। द मेन एम ऑफ द समिट इज टू एजुकेट कंटेंट क्रिएटर्स। और जिस तरह से आपने बात की, आपने उनको एजुकेट करने की बात की, आपसे हम रिएक्शन चाहेंगे। मुस्कान जी, ये बताइए, जिस तरह से इन्होंने कहा कि अब जी एजुकेट करना है, वाकई तौर इसकी जरूरत है, इत्तेफाक करते हैं उमर साहब की बात से। लेकिन ये चीज है कि क्या देखते हैं आप, सोशल मीडिया आप देखते हैं, बाकी चीजें आप देखते हैं, कहां कहां पे आपको लगता है कि जो कंटेंट क्रिएटर्स होते हैं वो ज्यादा चर्चा नहीं करते हैं, वो नहीं करते हैं चर्चा ज्यादा, बाकी तो वो होते हैं मेरा, लेकिन जो नहीं होते हैं वो चर्चा ज्यादा करते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। क्या कहना है आपका? मेरा ये मानना है, जैसे इन्होंने अभी कहा कि जितने भी कंटेंट क्रिएटर्स हैं उनको एजुकेट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हमारे पास पूरी कंट्री में बहुत ऐसे सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं या क्रिएटर्स हैं जो इस फील्ड में पिछले 5 साल से 10 साल से हैं। उनका एक्सपीरियंस जो है ओवर पास दीज ईयर्स वो ग्रो किया है। बट स्पेसिफिकली टॉकिंग अबाउट दिस समिट, ये स्पेसिफिकली उन नए बडिंग कंटेंट क्रिएटर्स के लिए हैं जो आगे चलकर इस फील्ड में आना चाहते हैं। बिकॉज कंटेंट क्रिएशन एक बहुत वास्ट सब्जेक्ट है, एक बहुत वास्ट फील्ड है और प्रॉफिटेबल भी है यंगस्टर्स के लिए, जितनी भी यंग जनरेशन इसको ज्वाइन कर रही है। जैसे कि मैं पिछले 3 साल से इस फील्ड में हूं। अभी हम इस स्पेसिफिकली इस समिट की, वेव समिट की बात करते हैं। आउट ऑफ 6000 एप्लीकेंट्स, 600 हैव बीन nominated and they have been selected for educating them. उनका जितना भी डेवलपमेंट है व्हेन इट कम्स टू द गैजेट्स, जितने भी गैजेट्स आप कैमराज इस्तेमाल करते हैं, माइक्स, जितना भी गैजेट सोशल मीडिया में इस्तेमाल होता है जब आप कंटेंट बनाते हैं, तो आप फिल्म मेकिंग देख लीजिए या आप कंटेंट क्रिएशन देख लीजिए, उसके लिए स्पेसिफिकली जो ये समिट है ये बनाया गया, उनको एजुकेट किया जाए इन अ गुड वे, ताकि अपकमिंग जितनी भी जनरेशन है वो क्वालिटी कंटेंट बना पाए, जो आप अपनी कल्चरल हेरिटेज जो है जिस तरीके से आप वो लोगों तक पहुंचाएंगे। हर एक स्टेट में अलग अलग लोग हैं, वो अपनी लैंग्वेज में कंटेंट बना सकते हैं और एआई के थ्रू और बहुत नई टेक्नोलॉजी के थ्रू आप उसको ट्रांसलेट कर सकते हैं इन अदर लैंग्वेज। जैसे हम कश्मीरी में कंटेंट बनाते हैं तो जो बाकी स्टेट्स के लोग देखते हैं वो नहीं समझ पाता हमारी लैंग्वेज, बट अभी इस समिट के थ्रू उनको एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिला है कि वो आराम से ट्रांसलेट कर सकते हैं कश्मीरी को इनटू देयर लैंग्वेज और इनटू द ग्लोबल लैंग्वेज विच इज इंग्लिश, और फिर वो आराम से हर किसी स्टेट का कंटेंट
कंटेंट जो है वो कंज्यूम कर सकते हैं, जिससे वो हर किसी कंट्री के कल्चर से और हेरिटेज से वो लोग वाबस्ता हो सकते हैं और रिलेट कर सकते हैं, एजुकेट कर सकते हैं अपने आप को। जिस तरह से आपने बता दिया, आपकी ओर बढ़ना चाहेंगे आर्तजा साहब, ये बताइए कि अगर हम अपॉर्चुनिटीज की बात करेंगे तो ये जो वेव समिट है तो किस तरह की अपॉर्चुनिटीज हमें मिल सकती हैं इससे? सर, मैं यही कहना चाहूँगा कि जितने भी यूथ इस कंटेंट क्रिएशन में आना चाहेंगे तो इस प्लेटफॉर्म के थ्रू उनको बस एक एजुकेशन मिलेगी, एक प्रॉपर रोड वे मिलेगा कि आपको कैसे करना है, आगे आपको कैसे बढ़ना है। तो यही एक मेन चीज़ है। मैंने ऐसा भी देखा है कि बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर्स जो हैं वो गलत मिस इन्फॉर्मेशन देते हैं, फेसबुक हो, यूट्यूब हो, बस व्यूज के पीछे भागते हैं। तो उस चीज़ को मतलब टैकल करने के लिए ये समिट मुझे लगता है बहुत ज़्यादा सही है। आपसे रिएक्शन चाहेंगे, कूता लगाम देने की जरूरत, बहुत ज्यादा बंद करने की जरूरत, इस वनो कशर लफ्जन में कश्मीरी में भी हम बात कर सकते हैं बहुत ज्यादा, करान वनी कत वनी वो लोकल लैंग्वेज में, अगर तेज प्रोग्राम करो क्या करो कशर पे करो कत, उर्दूस मज करो कत। तो क्योंकि मकसद इसका यही है कि जिस भी स्टेट में, यूटी में जो उनकी लोकल लैंग्वेजेस है तुम थोड़ा सा ऐसे अपलिफ्ट करने। that's true, but see, that's what I was exactly trying to point out. लगाम लगाने की बहुत ज्यादा जरूरत है। There are few incidents wherein not AI but generative AI was used in a very drastic way, जिसने manipulate किया। I'll give you one example. Couple of years back, एक बंदा उठा, उसने पेंटागन का एक जनरेटिव AI वीडियो बनाया ब्लास्ट करते हुए। He crashed the market. वो एक फेक वीडियो था, फेक था, exactly. Same is happening around us. तो Same is happening around us. Like these days we have these mobile journalists everywhere in Kashmir. वैसे ही कश्मीर में भी इस टाइम बहुत सारे लोग हैं जो जनरेटिव AI का यूज करके एक गलत कंटेंट बनाते हैं, और उस गलत कंटेंट से हमारी जो बाहर कश्मीर के बाहर एक इमेज है वो गलत जा रही है। क्योंकि ये बहुत मुश्किल है एक आम इंसान के लिए जो टेक्नोलॉजी से उतना वाबस्ता नहीं है। I'll tell you myself, मेरे लिए भी बड़ा मुश्किल हो जाता है बहुत बार ये डिफरेंशिएट करना कि क्या ये रियल है या और ये फेक है। अब जो एक लेमैन है जो घर में अपना रील स्वैप कर रहा है या कंटेंट देख रहा है, he believes in that thing. Exactly. He believes in that thing. So content creation is good. We need to promote our culture, our cuisine, our heritage, but at the same time we need to educate our youth that these things have to be kept in mind. That's what we are taught in our schools and colleges and universities, that there are proper laws and ethics that you need to follow while putting up information on air. Not that कि मेरे मन में कुछ भी हो गया, मैंने फोन उठाया और डाल दिया. There is a proper impact. Yesterday only the incident happened somewhere in Srinagar, और मैंने देखा कि एक जर्नलिस्ट उसके बेटे का इंटरव्यू ले रहा है. कौन रिस्पॉन्सिबल था? माँ रिस्पॉन्सिबल है, बाप रिस्पॉन्सिबल? सेम इज हैपनिंग विथ बिकॉज सोशल मीडिया एंड AI, you cannot put them at cross. They are together. Social media cannot work without AI. AI cannot work without social media. जिस तरह से आपने बता दिया, आगे बढ़ना चाहेंगे. मुस्कान खान जी, I need your response on this subject, creating India challenges. This is designated to nurture emerging talent across various creative domains. If we will talk about animations, तो उस सिलसिले में आपका क्या राय है? तो एनिमेशन का जहां तक ताल्लुक है, या अगर इसके साथ फिल्म मेकिंग का की हम बात करेंगे, तो किस तरह से ये मददगार साबित हो सकता है? या जैसे आपने कहा कि इसमें ट्रेनर्स है, इसमें बाज़ाब्ता 600 का आपने जिक्र किया कि जो जिनको वैसे एक्सपर्ट कहा गया है कि आप ट्रेनिंग इनको दे दीजिए, क्या इसमें मजीद करने की जरूरत है इन दो फील्ड्स में? देखिए, व्हेन वी टॉक अबाउट सिनेमेटोग्राफी या फिल्म मेकिंग, कंटेंट क्रिएशन, ये जैसे इन्होंने बोला AI और सोशल मीडिया जो है दे आर इंटरलिंक्ड विद ईच अदर, वैसे ही जो हमारा सोशल मीडिया है और हमारी फिल्म मेकिंग है, इट इज इंटरलिंक्ड विद ईच अदर. क्योंकि आप बिना फिल्म मेकर्स के या बिना अच्छे गैजेट्स के कंटेंट बना ही नहीं सकते हैं. अगर आपको क्रिएटर होना है, आपको उसके लिए फिल्म मेकिंग की, सिनेमेटोग्राफी की इंफॉर्मेशन, नॉलेज जरूर होनी चाहिए, एजुकेशन जरूर होनी चाहिए. आप देख सकते हैं जितना भी इस समिट के थ्रू है गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है, जितने भी शॉर्ट फॉर्मेट कंटेंट है,
آپ اپنی ریلز دیکھ لیجئے, یوٹیوب شارٹس دیکھ لیجئے, یا 1 منٹ 1.30 منٹ کے 30 سیکنڈز کے اندر جتنا بھی آپ کا کانٹینٹ آتا ہے اس کو بوسٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے اس سمٹ کے تھرو, کیونکہ ایوری بڈی ناؤ ڈیز وانٹس ویری فن یٹ انوویٹو کنٹینٹ جو آپ کوئکلی کنزیوم کر پائیں گے, کیونکہ آج کل کی جنریشن کے پاس بہت زیادہ کم وقت ہوتا ہے, اور وہ وقت ایک گھنٹہ اور 2 گھنٹے کی جو مووی ہوتی ہے اس کو 1.5 منٹ کے اندر اتارنے کے لیے آپ کو پڑھتا ہے, کھیلتا ہے, جھولتا اچھلتا ہے, دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر راستہ ہے, آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا, امول دودھ پیتا ہے انڈیا. بہت ضروری ہے وہ نالج ہونی جس میں آپ پورا 1 یا 1.5 گھنٹے کے اندر ویڈیو کو آپ 1 یا 1.5 منٹ کے اندر اتاریں. سو اینیمیشن, سنیمیٹوگرافی, فلم میکنگ از ویری امپورٹنٹ وین اٹ کمز ٹو کریٹنگ کانٹینٹ, اور اس میں اسپیسیفکلی اس سمٹ کے اندر فوکس کیا گیا ہے مانیٹائزیشن کے لیے. جیسے کہ ہمارے گیسٹ نے ابھی بولا کہ جب بھی آپ اسکرول کرتے ہیں سوشل میڈیا, آپ فیک نیوز دیکھتے ہیں, اور آپ کبھی کبھی آپ ڈفرینشیٹ نہیں کر پاتے ہیں بٹوین اے آئی اینڈ بٹوین دا ریئل کانٹینٹ. اس کے لیے ہمارے پاس جو بیسیکلی اس سمٹ میں دیا گیا ہے وہ ہے مانیٹائزیشن کا آپشن. جتنے بھی کریٹرز ہیں وہ اپنا اکاؤنٹ مانیٹائز کر سکتے ہیں. نمبر 1, دے کین ارن تھرو اٹ. وہ اس کو ایک فل ٹائم کانٹینٹ کریشن کی جرنی جو ہے فل ٹائم ایز اے جاب بھی لے سکتے ہیں. دے کین کریٹ تھرو اٹ, تھرو برانڈ ڈیلز, تھرو ایڈس جو آپ کو یوٹیوب پہ ملتی ہیں, انسٹاگرام پہ ملتی ہیں. اینڈ موسٹ امپورٹنٹلی اس مانیٹائزیشن کے تھرو آپ ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں بٹوین اے آئی کانٹینٹ اور بٹوین دا ریئل کانٹینٹ جو کانٹینٹ کریٹرز کرنٹلی پوسٹ کر رہے ہیں. جی, آپ سے ہم ریئیکشن چاہیں گے. آپ نے جس طرح سے ابھی مسکان جی کو سنا, آپ ارتضیٰ صاحب یہ بتائیے کہ اگر ہم روزگار کی بات کریں گے, جس طرح سے ابھی یوتھس کا سب سے زیادہ فوکس جو ہے وہ بڑا اسی کے, جیسے ابھی انہوں نے کہا کہ اگر اور یور تہ مواد آش تو ول تراو ات سوشل میڈیا پہ کبھی خاطر ول حظ ویوز ینس. بالکل تو بس, مگر افسوس کی بات ہے, آپ سے مخاطب ہونا چاہوں گا کہ ہم اپنی شناخت بھول چکے ہیں. باپ اپنی شناخت بھول چکا ہے, اس کے بچے جو ہے وہ اپنی شناخت بھول چکے ہیں, میاں بیوی اپنی شناخت بھول چکے ہیں ان ویوز کے پیچھے اور اس مادیت کے پیچھے, جس مادیت میں ان کو یہ احساس نہیں رہتا ہے کہ میں باپ ہوں, میں ماں ہوں, اور اس کا اثر جو ہے براہ راست بچوں پہ پڑے گا. تو آپ سے ریئیکشن جس طرح سے ہم نے ابھی بات کی. سر, میرا ریئیکشن یہی ہوگا کہ سب سے پہلے جو بھی ہم کنٹینٹ بناتے ہیں اس کو پہلے پراپرلی ہم نے دیکھنا ہے کہ کیسی میسیج جا رہی ہے جو بھی لوگ دیکھ رہے ہیں, اور باضابطہ طور پہ جو بھی گھر میں باقی لوگ دیکھتے ہیں ان کو بھی پتا ہوتا ہے کہ ہمارے بچے ہوں یا کوئی بھی کنٹینٹ کریٹر جو ہوتا ہے ان کو پتا ہوتا ہے کہ یہ کیا اپلوڈ کر رہے ہیں. تو اس حساب سے ان کو دیکھنا چاہیے کہ مطلب یہ کیا بنا رہے ہیں سب سے پہلے, اس کے بعد جو ہے وہ چیزیں اپلوڈ کرنی ہے تاکہ ایک اچھی میسیج جو ہے یوتھ تک پہنچ پائے یا باقی جو بھی دیکھتا ہے. سر, آپ سے ہم ریئیکشن چاہیں گے. عمر صاحب, اف یو ول ٹاک اباؤٹ گیمنگ, میوزک, ویژول آرٹس, یہ 2-3 چیزیں ہیں, یا ابھی اینیمیشن کی ہم نے بات کی, فلم میکنگ کی ہم نے بات کی, ابھی جو یہ سمٹ چل رہا ہے, ابھی جو وہاں پہ تربیت دی جا رہی ہے, یوتھ جو ہے, یوتھس کو کیا سیکھنا چاہیے وہاں پہ, کون سی چیزیں دیکھنی چاہیے تاکہ ان کو وہ آگے ان سے بینیفٹ وہ ان کو ملے. یہ سب چیزیں بہت ضروری ہیں. پھر اگر آپ اس میں اے آئی کا یوز کرتے ہیں, اے آئی ایک ریفرنشل پوائنٹ کے لیے بہت اچھی چیز ہے, لیکن اگر آپ اس کو لمٹ کریں گے ایک ریفرنشل پوائنٹ کے لیے, کیونکہ اگر آپ بس سارا اے آئی پہ ہی ڈال دیتے ہیں تو آپ کی کریٹیوٹی کہیں پہ نہیں ہے, آپ اس کے بعد یوز لیس ہے. 30 سال پہلے جب فونز آئے تو ہمارے پیرنٹس ڈرتے تھے کہ بچوں کو فون نہیں دے تو خراب ہو جائیں گے. سیم تھنگ از ہیپننگ رائٹ ناؤ, ہم لوگ اے آئی سے ڈر رہے ہیں, لیکن اے آئی ہے, 30 سال بعد اور کچھ ہوگا, لیکن اگلے 30 سال تک اے آئی ہمارے بیچ ہے. سو وی ہیو ٹو ایکسپٹ اٹ. یہ ہے کہ ہم اس کو یوز کیسے کر رہے ہیں. فار ریفرنس پوائنٹ, اگر ہم اس سے if I'm asking something to AI to help me with a script for a small shoot is good, کیونکہ یہ میرا ٹائم بچا رہا ہے. But my creativity and my learning comes in how I improvise that script to make a better content. کیونکہ AI end of the day it's a chat bot, it's artificial intelligence. یہ بہت زیادہ انٹیگریٹ ہوا ہے, but still it has limitations. For graphic designing, you can take a reference rather than doing like wasting 30 days on 5 animations. You can create 5 animations in 5 minutes, show it to your clients, get a approval کہ ان میں سے کون سا چاہیے, and work on that, put in your effort there. Gaming
same. Websites already AI has taken over now. People don't develop websites, they already use AI. Gaming also you can do it from there. But again the thing comes on how you use it. It is there, it's very important to use. You cannot ignore it. You have to use it. You have to train your children how to use it properly. بہت زیادہ چرچا چلی بیچ میں کہ students are doing their assignments through it. Me, I don't feel anything wrong in that. Let them do. Rather than going like wasting 3-4 days, if they're getting information from somewhere and then going to the exact reference points کہ یہ اس بک میں سے پھر بھی اس کو ان کو پڑھنا ہے نا. پڑھنا بہت نہیں, ایسی بات نہیں ہے کہ ان کو وہاں سے ریڈی میڈ مٹیریل مل گیا انہوں نے واپس چھپایا اس کے بعد. اس کے تو نیگیٹو یہ what I'm saying is AI as a reference point is one of the best innovations. صرف AI نہیں ہے, ہمارے پاس AR ہے, ہمارے پاس VR ہے, ہمارے پاس XR ہے. What are your views about VR and XR? Extended reality کی بات کریں گے, virtual reality کی. We have been creating at University of Kashmir educational content for like very long time. ہم لوگ MOOCs run کرتے ہیں wherein we teach students online. Now when virtual reality has come, ہم لوگ ایک ٹیچر کو different locations پہ transport in a way کر پاتے ہیں wherein the students get the feel that the teacher is present in front of me. جی ہم آگے بڑھنا چاہیں گے. We need a response from you مسکان خان جی. ہم نے بات کی ابھی AI کی, ہم نے بات کی اس میں AR کی یا VR کی, ہم بات کریں گے ورچوئل ریالٹی کی, XR کی. اس کا مقصد یہ ہے جو ابھی ہم نے کہا ابھی کہ آٹھ مدارس منچ پت ساری زنگ سنا, ابھی ہم نے جو بتا دیا. ہم نے پیرنٹس کی آج کے اس پروگرام میں بات کرنے کی ضرورت نہیں تھی, ان کے بچوں کی بات کرنے کی ضرورت نہیں تھی, عام لوگوں کی بات کرنے کی ضرورت نہیں تھی. لیکن سوشل میڈیا میں ایک ایسا دیکھا جاتا ہے والو ہوم کو تو بتہز کر. لیکن یہاں پہ آپ دیکھ لیجئے جو ہمارا سمٹ ہے اس میں باضابطہ جو آپ نے ہی کہا ابھی وہاں پہ اسکروٹنائز کیا گیا. بالکل وہاں اور ساتھ میں اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو ٹیکنالوجیز ہے, ان ٹیکنالوجیز کا استعمال جو ہے وہ ہم ایسے ہی نہیں کریں گے, اس میں ہم ایسا کریں گے تھرو ماسٹر کلاسز. بالکل کلاسز ان کو دے دیں گے, ڈسکشنز کریں گے, پروڈکشن اس چیز کی ہوگی. تو کس طرح سے آپ ناظرین کو مخاطب ہونا چاہیں گے, کیا کہنا چاہیں گے عام لوگوں کو, اور جو اس فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں تو ان کو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے پروز اینڈ کونس ہر کسی چیز کے ہوتے ہیں, اچھائی بھی ہوتی ہے, برائی بھی ہوتی ہے. اب یہ ٹوٹلی ڈیپینڈ کرتا ہے ایک انسان کے اوپر کہ وہ اس چیز کو, آنے والی جتنی بھی نئی چیزیں ہیں ہم اس کو سوک ان کیسے کرتے ہیں, ہم ایکسیپٹ کیسے کرتے ہیں. وی ایز پیپل, ہم لوگوں کو یہ چیز کنسیڈر کرنی بہت زیادہ ضروری ہے کہ AI یا VR یا جتنی بھی نئی جنریشن کی چیزیں ہیں ہم ان کو کس طریقے سے یوٹیلائز کریں گے اپنی ڈے ٹو ڈے لائف میں. جیسے کانٹینٹ کریٹرز کے لیے ہم اگر دیکھیں تو آرٹیفیشل انٹیلیجنس ایک اتنا امپورٹنٹ ایسپیکٹ بن گیا ہماری لائفز کا, کیونکہ آپ اپنے ایڈس دیکھ لیجئے یا اگر آپ کو دن میں 5 اسکرپٹ بھی بنانی ہے آپ اسکرپٹ بنا سکتے ہیں, پھر آپ اپروول اس کا لے سکتے ہیں AI سے. آپ کو اگر کہیں پہ لینگویج بیریئر آ رہا ہے, کہیں پہ آپ کو اپنی پروننسیشن ٹھیک کرنی ہے, کہیں پہ آپ کو اپنا گرامر ٹھیک کرنا ہے, ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے آپ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا, چیٹ GPT کا استعمال کر سکتے ہیں. دیٹ سم تھنگ جو ڈیلی لائف میں ہم اس کو انکارپوریٹ کر سکتے ہیں, اور ہم نے کتنے الگ الگ طریقوں سے اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں ہم لوگ. جی آپ سے ہم ریسپانس چاہیں گے. آپ یہ بتائیں ارتضیٰ صاحب کہ اگر ہم کریئر کی بات کریں گے, آپ کو کریئر کے حساب سے کس طرح سے یہ ویو سمٹ جو ہے وہ آپ کو مددگار ثابت لگ سکتا ہے؟ سر بالکل, کریئر کے حساب سے اگر میں بتاؤں تو کنٹینٹ کریشن چوز کرنا سیم ایز ہی ہے کہ اگر آپ کسی دوسرے فیلڈ میں جاتے ہیں, لائک انجینئرنگ میں جانا چاہیں گے یا کسی جاب کے لیے آپ جا رہے ہیں, پرائیویٹ ہو گورنمنٹ ہو, تو سیم آپ کو ویسی اس میں ہارڈ ورک بھی کرنی ہے اور جیسا کہ آپ اس میں کر رہے ہیں. تو اس حساب سے آپ کو پہلے نالج بھی گین کرنی ہے اس لیول کی, تب جا کے آپ کو اس فیلڈ میں جانا ہے. تو بہت سارے میں نے ایسے کنٹینٹ کریٹرز دیکھے جو بہت سارے ہائی اینڈ گیجٹس لاتے ہیں, بٹ ان کو یہ نالج نہیں ہوتا کہ ہاؤ ٹو یوز, تو وہاں پہ جو ہے وہ پھنس جاتے ہیں. تو سب سے پہلے ایجوکیشن ضروری ہے. اس طرح سے آپ نے ریسپانس دے دیا. ہمارے پاس وقت کم ہے, لیکن ایک سوال اسی میں آپ کا میسیج, آپ کا ایک سوال اسی میں میسیج, آپ کا ایک سوال اسی میں میسیج. آپ سے عمر صاحب سٹارٹ کریں گے. ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ اس میں گلوبل کولیبریشن ہے, اور سب سے بڑی چیز جو اس میں ہے اس میں اورینج اکنامکس کی بات کی گئی ہے جو آنریبل پرائم منسٹر صاحب نے کی ہے. اس چیز کو کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں, آپ کا ریسپانس؟ As content creators, we welcome this move. Globalization is not happening now, it has been happening for last so many decades now.
one thing I would like to add what Muskan and Artaza said is that AI is not just ChatGPT. हम लोग जब बात करते हैं AI की, people take it ChatGPT. It's not ChatGPT. वो इसका एक बहुत ही छोटा एक एस्पेक्ट है. In filmmaking, in content creation or news, we use AI for a lot of things. Simple, I'll tell you one thing. We use for voice modulation. We use for online voice correction. If you have said something wrong and later on regret that ki iski pronunciation galati, we use it for that. We use it for your eye correction. Most of the times when we record things, the person is not looking straight into the camera. वो नीचे देख रहा है कभी. We use AI for that. We don't use AI for content creation. We use AI to enhance our skills. بیاکھ چیزن ونہا بہ کٲشرٮ۪ن لفظن منٛز مےٚ باسان اَسہِ پَزِ AI بحثیت صلاح کار مانُن. بالکل ایگزیکٹلی آئی ایگری وتھ یو آن دیٹ. جس طرح سے آپ ناظرین دیکھتے ہیں کہ ہمیں مشورہ چاہیے, ہمیں گائیڈنس چاہیے, پاتھ چاہیے, کیا کرنا ہے کرُن چھُ پانے. اگر اَسہِ اے آئی سی پٮ۪ٹھ سورُے تھوٚو أمی دیُت کٔرِتھ تُل اورٕ چھپو واپس سوز تہٕ ختم بات. نہ ہیٚچھو پانے کینٛہہ نہ یی پانسٕے سمجھ, کام ہو گیا, مقصد یہ ہے. تو ہم نے اے آئی کو جو ہے اے آئی کو بحثیت صلاح کار ہمیں ان سے ہم نے مدد لینا ہے. تو مسکان جی آپ سے ہمیں ریئیکشن چاہیں گے. اگر ہم ایجوکیشن سیکٹر کی بات کریں گے, ایجوکیشن سیکٹر کے حوالے سے بھی بہت کچھ کہا گیا ہے. اسٹوڈنٹ سن, بچے سن, تو اس طرح سے کنٹینٹ کریشن کی اگر ہم بات کریں گے اس میں کس طرح سے فائدہ ہمیں ملے گا, آپ کا میسج بھی اور ریئیکشن بھی. جی, جب ہم ایجوکیشن کی بات کریں گے اس سمٹ کے تھرو بہت ساری ایسی اسکیمز, بہت سارے ایسے کانٹینٹ کریشن کے حوالے سے بہت سارے ایسے سمٹس کیے گئے ہیں ابھی اس اسپیسیفکلی ویو سمٹ میں, جن میں جتنے بھی ینگسٹرس ہیں اور جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں ان کو ایجوکیٹ کیا جا رہا ہے ان مینی ویز. اگر کوئی فلم میکنگ میں انٹرسٹ ہے, فلم میکنگ کے لیے پروگرامز ہیں. اگر کوئی مانیے آپ وائس آرٹسٹ ہے, یا اگر کوئی اینیمیشن میں جانا چاہتا ہے, جیسے کہ ہم آج کل اینیمیشن کے طور پہ بہت الگ الگ قسم کے ویڈیوز دیکھ رہے ہیں. آپ کو ہی بتاؤں گا, جیسے اگر ہم نیشنل ایجوکیشن پالیسی 2020 کی بات کریں گے, اس میں یہ کہا گیا ہے کہ بچوں کو آپ اپنی اپنی لوکل لینگویج میں سکھائیے. ابھی تو آج کے بچے زیادہ تر اب اس طرح سے نہیں پڑھتے ہیں, ان کو سٹوریز چاہیے, ان کو ویڈیوز چاہیے, ان کو کنٹینٹ چاہیے. اگر ان کو اپنی اپنی لینگویجز میں اب ملے گا تو ڈیفینیٹلی تو بیسیکلی ویو سمٹ کا مین ایم یہی ہے کہ جتنی بھی آپ کی کلچرل ہیریٹیج ہے, آپ کا کلچر, آپ کی زبان, آپ کا رہن سہن, آپ کا طور طریقہ, وہ آپ لوگوں تک. میسج کیا ہوگا؟ میرا سارے اسٹوڈنٹس کو یہی میسج ہے کہ وہ من لگا کر اپنی پڑھائی کریں, اور جتنے بھی لوگوں کو کانٹینٹ کریشن میں انٹرسٹ ہے, چاہے پھر وہ گیمنگ ہو, اینیمیشن ہو, یا اپنا لوکل کلچر لوگوں تک پہنچانا چاہتے ہو, پہلے اپنے آپ کو فلی ایجوکیٹ کریں اس کو ایک فل ٹائم جاب لینے کے لیے. جب وہ ایک بار ہی خود کو فلی ایجوکیٹ کریں گے, ان کو پروسیس سمجھ میں آئے گا کانٹینٹ کریشن کا, تبھی جا کر کشیر مز چھنا زیادہ مان اخ چیز کران بیاکھ بچہ ونان بت کر ہی, مگر ویسے بچوں کو نہیں کرنا ہے. اگر آپ دل سے کچھ کرنا چاہتے ہیں, کانٹینٹ کریٹ کرنا چاہتے ہیں, پہلے خود کو ایجوکیٹ کیجئے, پہلے سمجھیے کانٹینٹ کریشن کے بارے میں, ہاؤ اٹ ورکس, اینڈ دین آپ اس کو فل ٹائم لے سکتے ہیں. جی, آپ سے ہم ریئیکشن چاہیں گے. ارتضیٰ صاحب, بس وہی کیریئر کے حوالے سے آپ کا میسج ہونا چاہیے آج کے اس پروگرام میں, کیا کہنا چاہیے؟ سر, جیسے کہ میم نے کہا کہ پہلے ایجوکیٹ ہونا ہے پوری طریقے سے, اس کے بعد جو ہے سوشل میڈیا پہ آنا ہے, تو تب جا کے آپ اس کیریئر چوز کر سکتے ہیں. آپ کا ارتضیٰ حسین صاحب ڈی ڈی نیوز سری نگر کو اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. مسکان خان جی, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ڈی ڈی نیوز کو اپنا قیمتی وقت دے دیا. جناب عمر ملک صاحب, چیلنجز کے حوالے سے بہت سارے پوائنٹس آپ نے ابھارے آج کے شو میں, آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین محترم, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, تہند سٹھا شکریہ زِ اڑِ گٲنٹہِ پٮ۪ٹھ وٕچھو تۄہہِ بوٗزوٗ اَسہِ کیٛاہ ووٚن, أسۍ کیٛاہ چھِ یژھان وَنُن, اور ساتھ میں ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ اس میں واضح طور ہمارے ملک کے ماننیہ پردھان منتری شری نریندر مودی جی نے کہا کہ اس کا مقصد یہ ہے کہ ٹو ارج دا یوتھ ٹو ٹیل یور انٹولڈ اسٹوری ٹو دا ورلڈ. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات کریں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ ناصر.